बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में अजीब सूरत हाल चल रही है। वैसे ही साबिक़ इक़्तिदार लोग वहाँ पर होते हैं, वीवीआईपी प्रोटोकॉल उनको चाहिए होता है, लेकिन अब मैचेस की वजह से भी लोग परेशान हैं। टीम ने आना है, जाना है, स्टेडियम के तरफ जाने के लिए भी रास्तों को क्लियर करवाना होगा, उसके लिए लोगों को अलग परेशानी होती है। कई कई घंटे लोग सड़कों पर ख्वार होते हैं। आज भी देखा गया, स्कूल बच्चों को लेने जा रहे हैं, लोग परेशान हैं, 2-2 4-4 घंटे सड़कों पर लोगों के गुजर रहे हैं। अब हुआ यह है कि सिक्योरिटी चेक भी अब करना पड़ रहा है और सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट है इस वक्त इस्लामाबाद में, क्योंकि इससे पहले दहशतगर्दों की तरफ से ये कहा गया है, उनके जो नाम नेहाद उनके उलमा हैं या क्या है फतवा देने वाले हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी हमने 400 खुदकुश बमबार तैयार कर लिए हैं, हम पाकिस्तान भेज रहे हैं। और वजारत ख़ारजा ने भी इस बात की तस्दीक की है, 400 खुदकुश बमबार दहशतगर्द। आज भी आपने देखा कि पेशावर में एक वाक़या हुआ दहशतगर्दी का, बहुत ही अफसोसनाक है। अब कुछ अर्सा कबल इस्लामाबाद में भी इस तरह का वाक़या हो चुका है खुदकुश हमले का, और बड़े अरसे के बाद, काफ़ी सालों के बाद इस तरह का ये अंधोनाक वाक़या हुआ। तो अब ख़तरात हैं, इसीलिए अब इस्लामाबाद की सिक्योरिटी हाई अलर्ट की हुई है। लोग परेशान हो रहे हैं कि सड़कों पर रश है। इसमें वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने अपनी गाड़ी से एक वीडियो बनाई। अब वो लगता है कि ऑफिस के अंदर गालिबन खड़े हैं, गेट बंद है और वहाँ पर वो वीडियो बना रहे हैं, ना कोई आगे गाड़ी है ना कोई पीछे गाड़ी है उनके, और वहाँ वीडियो बनाकर कह रहे हैं देखिए जी मैं भी रुका हुआ हूँ और ये मुल्क की सिक्योरिटी के लिए है, आपकी सिक्योरिटी के लिए है, इंटरनेशनल टीम्स आई हुई हैं, तो बर्दाश्त करें इन हालात को। बात यह है कि सड़क पर आगे पीछे गाड़ियाँ और वहाँ पर आप खड़े हैं, ये चीज़ और है, और इस तरह से गेट बंद है और आप गाड़ी के अंदर बैठे हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि गेट कब खुलेगा। बज़ाहिर मुझे ऑफिस का ही वो लग रहा था, तो इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। बहरहाल उनकी ये दरख्वास्त है जी आवाम से, अब आवाम अपना रद्द-ए-अमल कमेंट सेक्शन में दे दें, आप क्या समझते हैं। खबर यह है कि इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट, दाखिली रास्तों पर सख्त चेकिंग है, और शायद इस वजह से भी अब लोगों को और ज़्यादा परेशानी लाहक हो रही है, क्योंकि अब सिक्योरिटी के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, लोगों को चेक किया जा रहा है, यही तो मसला है। वफाकी दारुल-हुकूमत में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है और अहम सरकारी इमारतों और रेड जोन की सिक्योरिटी भी सख्त कर दी गई है। तफसीलात के मुताबिक पेशावर में FC हेडक्वार्टर के हमले के बाद इस्लामाबाद में सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र शहर को हाई अलर्ट कर दिया गया है। ज़राए ने बताया कि वफाकी दारुल-हुकूमत के तमाम दाखिली खारजी रास्तों पर पुलिस ने सख्त चेकिंग का अमल शुरू कर दिया है, जबकि अहम सरकारी इमारतों और रेड जोन की सिक्योरिटी भी मज़ीद बढ़ा दी गई है। शहरी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मुसाफिरों को भी जामे तलाशी की जा रही है, उनको भी चेक किया जा रहा है। फैज़ाबाद बस अड्डे पर आने वाले मुसाफिरों के शनाख्ती कार्ड नंबर्स दर्ज किए जा रहे हैं, जबकि ट्रांसपोर्ट मालिकान को हिदायत की गई है कि वो तमाम मुसाफिरों का डाटा मुतल्लिका थाने को फराहम करें। सिक्योरिटी इदारों ने कहा है कि इक़दामात एहतियाती तदाबीर के तौर पर किए जा रहे हैं ताकि मुमकिन किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। कराची में भी इसी तरह फायरिंग का भी वाक़या आया है, जब वहाँ पर गैर मुल्की अफ़गान उनके खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है तो पुलिस पर फायरिंग हो गई है। इस तरह के हालात का मुख्तलिफ शहरों में सामना है। अच्छा, एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ जनाब इलेक्शन कमीशन ने जो कर दिया है, अब उसके बाद नोटिस पर काम हो रहा है। असद कैसर को नोटिस, तलाल चौधरी को नोटिस, अब आबिद शेर अली को भी नोटिस चला गया है। लीगी रहनुमा आबिद शेर अली वोट की राजदारी पामाल करने पर तलब कर लिए गए हैं, तो इस तरह सबको तलब किया जा रहा है। बाकी तो जो इलेक्शंस होने थे वो आपके सामने हैं। इस पर जियो न्यूज़ तक पर आसमा शिराजी साहबा कह रही हैं कि जमहूरियत तो है ही नहीं, जमहूरियत के नाम पर बस कुछ और है। जमहूरियत तो ऐसे नहीं होता, ना इस तरह के इलेक्शंस होते हैं। ये तो कबूलियत वाले इलेक्शंस हैं, ये कबूलियत वाली जमहूरियत है, मकबूलियत वाली नहीं है, अवाम की नहीं है, जमहूर की नहीं है। और जिस तरह के इलेक्शंस हुए हैं किसी और मुल्क में होते तो इनको तो कलअदम करार दे दिया जाता है, इनको नल एंड वॉइड कह देते। ये इलेक्शंस ही नहीं है, लोगों का टर्न आउट नहीं है, लोग इस निज़ाम से मायूस हो गए हैं, लोगों को लगता है इसमें उनका स्टेक ही नहीं है, उनका एतबार ही कुछ नहीं रहा। ये टेलीविज़न पर बात हुई है, उन्होंने कहा हाँ पेशावर में आप कुछ कह सकते हैं, सॉरी हरीपुर खैबर पख्तूनख्वा में आप कह सकते हैं कुछ गहमा गहमी नजर आई, वहाँ पर आप देखिए ना तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट है, किसी को कुछ करने दिया गया। बाकी तो तहरीक इंसाफ के बायकआउट की वजह से भी वो कह रहे हैं कि ये सब हुआ है और ये अलमिया है, ये अलमिया है, और इसमें हम सब भुगत रहे हैं और भुगतेंगे। जब टेलीविज़न के पास भी डिस्कस करने के लिए कुछ नहीं होगा कि आप बात नहीं कर सकते, आप धांधली का जिक्र नहीं कर सकते, आप हकीकत बयान नहीं कर सकते, सरकारी इश्तिहार भी आपको चाहिए, तो क्या फिर रहेगा। तो जनाब अब बहरहाल ये आबिद शेर अली साहब की एक वीडियो आई थी, वो ठप्पा लगा रहे हैं और वीडियो भी साथ है और इर्द गिर्द झमगट्टा है लोगों का। यहाँ इस तरह तो इलेक्शंस हुए हैं, तो कोई कलदम नहीं होने, इलेक्शंस कुछ नहीं होना, ये सब के बावजूद बस नोटिस जाएंगे और उसके बाद आप देख लीजिएगा सब अच्छा है,
جو جیت گیا سو جیت گیا، آپ نے جانا ٹریبونلز میں چلے جائیں۔ اب تو آئینی عدالت کا دور ہے۔ آئینی عدالت کے چیف جج صاحب نے، امین الدین صاحب نے آتے ہی بڑا کھڑاک کر دیا ہے اور 200 لوگوں کے لیے روزگار کا بندوبست کر دیا ہے۔ 200 لوگ، انہوں نے کہا فوری طور پر یہ 200 پوزیشنز ہیں، ان کے لیے ہمیں بندے چاہیے، اور اس میں پورا سٹاف ہے، قاصد سے نائب قاصد، ڈرائیور، ہر چیز ان کو چاہیے۔ 10 باورچی بھی چاہیے، 15 ڈرائیور، 20 قاصد، 20 نائب قاصد، 10 مالی، 20 سویپر۔ یہ آئینی عدالت کی ضروریات ہیں۔ یہ ہوگا تو آئینی عدالت آئین کی تشریح کر سکے گی۔ اس میں ایک اور بات بڑی عجیب ہے کہ چیف جسٹس جو جب تک ہیں تب تک وہ چیف جسٹس آف پاکستان کہلائیں گے، جناب یحییٰ خان صاحب، اب وہ اس طرح سے جونیئر ہو گئے ہیں اپنے ہی لگائے ہوئے ججز کے، عامر فاروق صاحب اور میرے خیال باقی نجفی صاحب کے، کہ آئینی عدالت میں وہ 2 ججز چلے گئے ہیں، اور وہ جو فیصلہ کریں گے وہ ماننا ہوگا چیف جسٹس یحییٰ خان صاحب کو بھی۔ یحییٰ خان کا فیصلہ ان پر ماننا لازم نہیں ہے۔ سپریم کورٹ اب سپریم نہیں رہی، آئینی عدالت سپریم ہے، وہ جو فیصلہ کرے گی وہ ماننا ہے۔ یہ حال ہے، تو عجیب ہی صورتحال بن گئی ہے۔ یہاں سٹاف کی البتہ بہت زیادہ ضرورت پڑ گئی ہے، تو یہ کام کم از کم آئینی عدالت نے بہت اچھا کیا ہے کہ 200 لوگوں کو تو روزگار ملے، مالی، باورچی اور دیگر۔ تو یہاں سے تو آغاز کیا جائے۔ نون لیگ کی سیاست کس طرح کی ہے، جو دہائیاں نہیں اب تو صدیاں پرانی لگتی ہے۔ موروثیت ہی میرٹ، یہ ماجد نظامی صاحب لکھتے ہیں۔ ضمنی الیکشن میں وفاقی مشیر رانا ثناء اللہ کے داماد رانا احمد شہریار، وزیر مملکت طلال چودھری کے بھائی بلال بدر، سابق وزیر مناظر رانجھا کے بیٹے سلطان رانجھا، سابق ایم پی اے کرنل نسیم نیازی کے بھتیجے علی حیدر نیازی، سابق وزیر اختر نواز خان کے بیٹے بابر نواز، سابق وزیر راجہ ریاض کے بیٹے راجہ دانیال، چودھری طفیل جٹ اور ان کے بھائی حنیف جٹ نون لیگ کے ممبر اسمبلی منتخب۔ وفاقی وزیر عطا تارڑ کے بھائی بلال تارڑ بھی بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ تو یہ جناب سب رشتہ داریاں چل رہی ہیں۔ جب لیڈرشپ میں رشتہ داریاں ہیں تو نیچے بھی تو ہوں گی۔ یہ میرٹ ہے، یہ کمال ہو رہا ہے۔ بھائی وزیر اعظم، بیٹی وزیر اعلیٰ، سمدھی نائب وزیر اعظم، تو پھر اگلے بھی کہیں گے کہ جناب چلیں ہمیں جس سطح پر رکھا ہوا ہے اس سطح پر پھر ہمارے لیے بھی بندر بانٹ کریں۔ ہم وزیر اعظم نہیں بن سکتے، وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے، لیکن جو بن سکتے ہیں وہ باقیوں کو بھی تو بنوائیں۔ یہ چل رہا ہے میرٹ۔ وفاقی آئینی عدالت کا ہنی مون وقت ابھی ختم نہیں ہوا اور سردیوں کی چھٹیوں کا اعلان ہو گیا ہے، اور نوٹیفیکیشن بھی آ گیا جی کہ یہ جناب اب سردیوں کی چھٹیاں ہوں گی، یہ 22 دسمبر سے اور 5 جنوری تک، کیونکہ آئینی عدالت نے بہت زیادہ کام کرنا ہے، سردی بہت ہے، تو بزرگ لوگ ہیں، ان کو ذرا تھوڑا آرام بھی چاہیے۔ ان ضمنی الیکشن کے بعد ناظرین یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے پیچ کسنے کی باری آ گئی ہے۔ غور سے سنیے گا، پیپلز پارٹی کے پیچ کسنے کی باری آ گئی ہے ان ضمنی الیکشن کے بعد۔ آخر میں جمہوریت کی قبر کھودنے کی سہولت کاری کرنے والی تمام جماعتیں، جمہوریت کی قبر کھودنے کی سہولت کاری کرنے والی تمام جماعتیں اسی قبر میں ساتھ ہی دفن ہوں گی۔ یہ اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں، جو تحریک انصاف کو چھوڑ چکے ہیں، ظاہر ہے کسی کے کہنے پر چھوڑا ہے انہوں نے، ایسے تو نہیں چھوڑا، تو ان کو بھی پتہ ہے آگے کیا پلانز ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں، ان کو بھی نظر آ رہے ہیں۔ چیف جسٹس آئینی عدالت امین الدین نے عمران خان سے ملاقات کی تحریک انصاف کی درخواست ہی مسترد کر دی۔ انہوں نے اپنے ہائی کورٹ کے ججز کی بھی درخواست مسترد کر دی، ججز ٹرانسفر کی۔ اب یہاں درخواستیں مسترد ہونی ہیں۔ یہ مطیع اللہ جان صاحب ایسے ہی نہیں کہہ رہے کہ اب یہاں پر سیشن ججز کی طرح کام چلے گا یا سیشن کورٹ کی طرح کام چلے گا، تو اسی لیے اب تجزیہ کار کہنے پر مجبور ہے، یہاں تو نظام کا ننگا ناچ ہے، یعنی برہنہ ہو کر، صاف سامنے ہو کر کے بس ایسے ہی ناچنا ہے۔ اب کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، لوگ برا بلا کہیں، لوگوں کو پتہ لگ رہا ہو، فکر ہی کوئی نہیں، کوئی ڈھکی چھپی چیز نہیں رکھنی، سب دکھا کے ہو رہا ہے، سب کو پتہ ہے جو ہو رہا ہے۔ اب تو سارے پردے ہی ہٹ گئے ہیں، سب کے سامنے سب ہو رہا ہے۔ ایک اور کام اب ہونے جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے شاید کشمیر کے بعد اب گلگت بلتستان بھی پیپلز پارٹی کے حوالے کرنا ہے، کیونکہ انہوں نے سندھ میں کمال کر دکھایا ہوا ہے، کراچی میں بڑا زبردست کام کیا ہے پیپلز پارٹی نے پچھلی کئی دہائیوں میں، تو لہٰذا اب گلگت بلتستان اسمبلی آج رات 12 بجے تحلیل ہو جائے گی، اور اس کے بعد نگران وزیر اعلیٰ کا نام شہباز شریف دیں گے، جس طرح انہوں نے آئینی عدالت کے ججز کے نام دیے ہیں، اب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کون ہوگا یہ نام بھی شہباز شریف دیں گے، کیونکہ یہاں پر اپوزیشن لیڈر میں اور حکومت کے درمیان نگران وزارت اعلیٰ کے لیے کسی ایک نام پر اتفاق نہیں ہو سکا، تو اب اختیار یہ چلا گیا ہے جی شہباز شریف صاحب کے پاس۔ حاجی گلبر خان حکومت کی مدت آج رات 12 بجے ختم ہو جائے گی، اور کل نگران حکومت کی بات ہوگی جی، نگران حکومت قائم کیے جانے کا امکان ہے، اور اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ گلگت بلتستان بھی پیپلز پارٹی کو دیا جائے گا، مگر اس کے لیے 28ویں ترمیم، جس طرح 27ویں ترمیم جب تک نہیں ہوئی
تو آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کے حوالے نہیں کیا گیا. بالکل اسی طرح اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان تب تک نہیں حوالے ہوگا جب 28ویں ترمیم جب تک نہیں ہو جاتی، وہ بھی پھر پیپلز پارٹی کو دیا جائے گا تاکہ سب خوش رہیں. نون لیگ کو پہلے کافی زیادہ حصہ مل گیا ہوا ہے، پیپلز پارٹی کو بھی خوش کرنا ہے. اللہ حافظ.